साबरा ने दिया ग्रीन सिग्नल। आखिर साबरा ने ऐसा क्यों कहा? डेली रूटीन वाली के पास क्या कोई टॉपिक नहीं रिश्तेदारों के अलावा? और वसीम ने कभी सोनिया को कबूतरी कहा, कभी सोनिया को टटेरी कहा। आखिर वसीम ये चबले क्यों मार रहा है? आखिर वसीम के पास क्या कोई और कंटेंट नहीं सोनिया के अलावा? जब एक मामला ठंडा हो गया है, तलाक तलाक का खेल वसीम क्यों खेल रहा है? आखिर ये ड्रामा कब खत्म होगा? आज करेंगे इस पे तबसरा। आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त होने जा रही है। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिएगा। करते हैं वीडियो स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। थैंक यू सो मच जो इस चैनल पे नए आए, इस फैमिली का हिस्सा बने। तहे दिल से उनको इस फैमिली में वेलकम कहती हूँ और रिक्वेस्ट करती हूँ जो आज ही इस चैनल पे आए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन के साथ प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन फौरन से पहले मिल सके। जी, काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको आज का रिएक्शन पसंद आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं डेली रूटीन वाली की। डेली रूटीन वाली ने ऐलान कर दिया कि 10वें महीने में इब्रार की और चौधरी बाबर की शादी हो जाएगी। मतलब लड़की मिली नहीं पर 10वां महीना आपने भी याद रखना है और डेली रूटीन वाली भी याद रखेगी। लोगों ने काफ़ी तनकीद की कि आपके पास कोई और टॉपिक नहीं है। इब्रार की शादी का टॉपिक आप 2 साल से खींच रही हैं और शादी होती नहीं। अब उस पर जुल्म ये है कि लड़की अभी मिली नहीं पर आपने देखने वालों ने याद रखना है क्योंकि हमने आप लोगों को बेवकूफ़ बनाना है और आपने भी याद करना है। फिर हम उस वक्त तक कोई नया स्क्रिप्ट लिखेंगे, कोई नया होमवर्क करेंगे और फिर हम पब्लिक को चे बनाएंगे। जी, उन्होंने ये भी बता दिया कि हम जल्ले राई वालों ने कहाँ बाबर का रिश्ता पक्का किया है। जी, वो बलोच हैं। तो यहाँ मैं डेली रूटीन वाली से पूछती हूँ क्या वो असल बलोच हैं या अहमदीन उर्फ छमिया जैसे वो बलोच हैं? सिर्फ उन्होंने नाम और कास्ट बदली है जैसे आप लोगों ने कास्ट बदल ली है। क्या वो आप लोगों की वीडियोस नहीं देखते? क्या वो आपके ख़ानदान वालों के व्लॉग नहीं देखते? आप लोगों की डबल टैप वाली बेहयाई नहीं देखते? आप लोग जो गरीबों के नाम पे चंदा इकट्ठा करके कोठियाँ गाड़ियाँ खरीद चुके हैं वो नहीं देखते? वो कौन से बलोच हैं कि आप लोगों की इतनी बेशर्मी बगैरती बेहयाई देखने के बाद भी आपके ख़ानदान में रिश्ता दे रहे हैं और अपनी बेटी को मतलब ब्याह रहे हैं आपके बच्चे के साथ। और यहाँ अगर बरार के रिश्ते की बात की जाए यानी आपके पीर साहब के रिश्ते की बात की जाए तो मरीदनी साहिबा आप 2 साल से ये टुच लगा रही हैं और आप किसी टुच में कामयाब नहीं होती। फिर आज जाके आपको भी रिश्तेदारों के थंबनेल लगाने पड़ते हैं, फिर आपको 4 लोग देखने के लिए आते हैं। चैनल इतना बड़ा हो और व्यूज रिएक्शन चैनल वालों जैसे हो और फिर उस वीडियो में कख ना हो। आपने ये तो कह दिया कि 10वां महीना आपने भी याद रखना है, मैंने भी याद रखना है, पर हम इब्रार की शादी कहाँ करते हैं ये अभी डिसाइड नहीं हुआ। आपने इससे पहले जो वीडियो डाली उसमें भी आपने पब्लिक को थोड़ी सी हिंट दी। आपने कहा कि अब मैं रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारी करने जा रही हूँ। अब भी आपने यही कहा। क्या वो लड़की सोनिया होगी या आप इस ड्रामे को अभी मज़ीद खींचेंगी? क्योंकि आपकी पूरी बरादरी यानी आपके जितने भी ख़ानदान के यूट्यूबर हैं पब्लिक को चे बना रहे हैं, पब्लिक के दिलो जज्बात से खेल रहे हैं और अपने धंधे चमका रहे हैं। आपका क्या कहना है? मैं सब बहन भाइयों से पूछती हूँ। अपनी कमेंट बॉक्स में कीमती राय का इजहार लाजमी कीजिएगा कि ये डेली रूटीन वाली को रिश्तेदारों के थंबनेल पे ही व्यूज़ आते हैं या इनके पास अपना कोई कंटेंट है। अब बात कर लेते हैं चाइना के खोते और लिसी बकरी की। जी, उनको भी कमेंट आते हैं, वो कमेंट हमें नज़र नहीं आते, हम वो कमेंट नहीं पढ़ सकते। शायद वो उनके व्हाट्सएप पे पर्सनल कमेंट आते हों जो उनसे पूछते हैं कि आप माँ का घर नहीं दिखाती, क्या आप अपनी माँ के घर जाती हैं, आप कितने बहन भाई हैं, आपके केस का क्या बना इसके बारे में बताएं। तो मैडम अपने खाले के ऊपर अपनी एक अडॉप्टेड बच्ची को गोद में उठा के सवालों के जवाब यानी कल उन्होंने भी Q&A खेला चाइना के खोते और लिसी बकरी ने
اور انہوں نے اپنی پبلک کو بتایا جی میں اپنی ماں کے گھر جاتی ہوں، پہلے میں اس لیے ویڈیو شیئر کرتی تھی کہ وہ مجھے بنانے دیتے تھے، اب ان کی اجازت کے بغیر میں ان کے گھر کا وزٹ نہیں آپ لوگوں کو کروا سکتی۔ پھر دوسرے سوال کے جواب میں کہا جی ہم 2 بہنیں اور 1 بھائی ہے ہمارا، اور سب ہم یوٹیوب پہ ہے، ہم یوٹیوب پہ آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں اتنے سالوں سے، اور آپ بیوقوف بن رہے ہیں، ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ اور یہاں چائنا کے کھوتے نے اپنے سالے کی ایک بات یاد کرواتے ہوئے کہا کہ عمران کہتا تھا صابرہ کو اگر اچھے ولاگ بنانے ہیں تو محنت کرو، کئی اٹھاؤ، کھڈے نکالو، چاہے ان کی زندگیاں، ان کی عزتیں کنوؤں میں گر گئی ہوں، پر یہ ولاگ ابھی بھی اچھا بنائیں گے۔ اگر جلنے رائن کی یہ پوری برادری یعنی سونیا برادری، ڈیلی روٹین والی برادری کی بات کریں، کسی کے پاس کوئی کنٹینٹ نہیں، آ جا کے وہی کھالا، آ جا کے وہی سبزیاں، آ جا کے وہی کھیت، آ جا کے وہی کیس، آ جا کے وہی طلاقیں، اور اتنے سالوں سے یہ اپنا دھندا چمکا رہے ہیں۔ اگر ان کے ویوز کی بات کی جائے تو سب کے چینلوں کے ویوز اور سبسکرائبر آپ کے سامنے ہیں، پھر بھی یہ سارے ترقی پہ ترقی کیے جا رہے ہیں۔ آخر کار معاملہ کیا ہے؟ آخر کار وہ کون سے اوورسیز بہن بھائی ہیں جو ان کو ہمدردی کے کمنٹ بھی کرتے ہیں، ان کو پیار بھی کرتے ہیں، اور دونوں ہاتھوں سے ان پہ پیسہ بھی لٹا رہے ہیں؟ کیا دیکھنے والوں کو سونیا کے حالات نظر نہیں آ رہے؟ دیکھنے والوں کو صابرہ کے حالات نظر نہیں آ رہے؟ یہاں پھر صابرہ نے یہ بھی کہا کیمرہ کے سامنے ہم ایک دوسرے کے ساتھ ویڈیو نہیں بناتے، پر ہم سب کی صلح ہے۔ یہاں پبلک کو میں کہہ رہی ہوں اس چیز پہ غور کریں کہ ہم سب کی فیملی جو سب ہے صابرہ کی، اس میں سونیا ہے، شبانہ ہے، عمران ہے یعنی وہ فروزن گڈا ہاتھیوں کا کھلونا ہے، ڈیلی روٹین والی ہے، یہی لاپ ڈیلی روٹین والی بھی جبتی ہے، اس نے بھی کہیں بار انکشاف کیا ہے کہ ہم ولاگ میں وہ چیز نہیں دکھاتے، ولاگ کچھ اور ہوتا ہے، ہم لوگ کیمرہ کے پیچھے کچھ اور ہیں۔ اور جس پہ آج اسٹیمپ چائنا کے کھوتے اور لسی بکری نے بھی لگائی، انہوں نے بھی کہا ہماری سب کے ساتھ صلح، پر ہم ایک دوسرے کے ساتھ اب ویڈیو نہیں بناتے، وہ بنانا بھی چاہے تو ہم نہیں بنائیں گے۔ صاف ظاہر ہے پھر جب یہ ایک دوسرے کے ساتھ ویڈیو بنائیں گے تو ان کے سبسکرائبر ان کو جوتے ماریں گے، گند میں گٹر میں بھگو کے ان کو جوتے ماریں گے۔ دھندا بھی تو کرنا ہے، پیسہ بھی تو کمانا ہے، اوورسیز بہن بھائیوں کو لوٹنا بھی تو ہے، اس لیے اب یہ کیمرہ کے پیچھے تو سب ملتے ہیں۔ جیسے سونیا نے بچوں کو موٹر سائیکل پہ بٹھا کے صابرہ کے گھر بھیجا، سونیا کا شوہر خود کہتا ہے وہ ملاقات پہلے دن سے کروا رہے ہیں اور پیسے لیتے ہیں۔ تو آہستہ آہستہ ہر چیز آپ کے سامنے آ رہی ہے، کھول کے سامنے آ رہی ہے۔ اب تو لسی بکری نے بھی سٹیمپ لگا دی ہے کہ ہماری سب کی صلح ہے۔ اب میرا نہیں خیال کہ آپ لوگ ان چینلوں کو پروموٹ کریں یا ان کے جھوٹے ڈرامے دیکھیں اور ان کی بے حیائیوں کو سپورٹ آپ کریں۔ اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی وسیم کی۔ جی وسیم کا کل ایک ولاگ آتا ہے اور وسیم پھر سونیا کو مشابہت دیتا ہے ایک ٹٹیری کے ساتھ۔ جو وسیم نے کل سونیا کے لیے باتیں کی، چاہے وہ ٹٹیری کو سامنے رکھ کے کی کہ دونوں پتلی پتلی ٹانگیں اوپر اٹھا لیتی ہے، آسمان کی طرف کر کے سوتی ہے کہ آسمان مجھ پہ گرے گا تو میں آسمان کو روک لوں گی، میری ٹانگیں اس کو روک لیں گی، میں ساری دنیا کو بچا لوں گی۔ ایسی کچھ گھٹیا اور بے حیائی والی باتیں یہ اپنی وائف کے بارے میں کر رہا تھا اور اپنی وائف کے چینلوں کے بارے میں بتا رہا تھا، جو 6 دن ہو گئے ہیں شاید اس ویڈیو کو جس میں انہوں نے لائبہ چینل والے کا ذکر کیا تھا۔ اگر وسیم کے پاس اپنا کوئی کنٹینٹ نہیں، وسیم کو پھر سونیا کی یاد ستانے لگی، وسیم کو پھر اپنے ساس سسر اور اپنی سالی یاد آنے لگی، پھر بے تکا سا ایک کنٹینٹ لے کے ٹٹیری کے ساتھ وہ چینل پہ آ گیا اور بے تکا ایک ولاگ بنا کے اپلوڈ کر دیا۔ پھر یہ تو سچ ہو گیا کہ شکور پروڈکشن صحیح کہتی ہے، اپنا اس کے پاس کچھ نہیں، سونیا کا نام بیچ کے یہ ویوز لیتا ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں۔ پہلے یہ بندہ سونیا کو ٹک ٹاک پہ بیچتا رہا، پھر یہ بندہ ٹک ٹاک کی پبلک کو پورا گاؤں دکھاتا رہا، اپنے گھر لاتا رہا، اور ٹک ٹاک پہ سے جو بندے گھر ملنے آتے تھے ان کی گاڑیوں کے لیے خود گیٹ کھولتا رہا اور ان کو پیزا ہٹ پہ لے کے جا، ونگز کھلا، سب آپ کے سامنے۔ اگر جو اس فیملی میں یعنی سونو کی دنیا کی فیملی میں
नए मेंबर जुड़े हैं वो ओल्ड वीडियो देखें और इनकी बेहयाइयाँ बगैरतियाँ खुल के आपके सामने आएंगी कि ये लोग क्या क्या करते रहे हैं। अगर रिएक्शन वाले इनकी यही वाली बातें जो आज वसीम अपनी बीवी के बारे में करता है, कभी उसको कबूतरी से मुशाबत देता है, कभी उसको टटेरी से मुशाबत देता है, कभी उसके यार बनाता है, कभी उसको करेक्टर लेस कहता है, अगर यही हमने बातें की, हमने आपके सामने रखी, दबे लफ्जों में रखी, तब इस बंदे की गैरत जाग गई थी। पता नहीं आज इसकी गैरत कहाँ सो गई है, क्यों ये शर्मिंदा नहीं होता और हर वीडियो में यही कहता है मैं कोई तलाक दे रहा हूँ, मैं कोई तलाक दे रहा हूँ। तुम कैसे तलाक दोगे? क्या नहीं उसने कहा? तुम्हारी बहनों को उसने लाइव में गालियां दी, तुम्हें उसने जूते की नोक पे रखा, उसने जाके खुला दायर कर दिया और तुम अभी भी यही कह रहे हो इतने ईमानदार, इतने इस्लाम को फॉलो करने वाले तुम कब से होगे? बगैरती का शोरबा पीने वाला बंदा सिर्फ एक तलाक के ऊपर खड़ा है। जितनी उसने तुम्हारी नमोशी कर दी है, जितनी उसने तुम्हारी वॉइस लीक करनी थी कर दी है। तुम्हारी बगैरती वॉइस लीक में भी नजर आई, तुम्हारी बगैरती टिकटॉक पे भी हमें नजर आई, जब सोनिया ने तुम्हें जूते की नोक पे रखा वो भी हमें नजर आया। तो फिर तुम तलाक कैसे दोगे? तुम अगर गैरतमंद नस्ली आदमी होते, खानदानी आदमी होते तो तुम दूसरा मिनट ना लगाते। यहाँ मैं देखने वालों को कहूंगी इससे साफ जाहिर होता है सिर्फ ये कंटेंट चला रहे हैं, लोगों को पागल बना रहे हैं। जैसे कल तस्नीम आंटी भी, तस्नीम सिस्टर भी पहुंच गई अपनी बहन के घर, सुलह सफाइयों के एक दूसरे को पैगाम दिए जा रहे हैं और वसीम का बार बार यही कहना है कि क्योंकि वो तलाक वाली बात पे नहीं आता। अब ग्रीन सिग्नल साबरा ने भी दे दिया, तस्नीम सिस्टर ने भी दे दिया और शकूर प्रोडक्शन तो आपके सामने ही है। अभी माहौल थमा हुआ है पर कल वसीम ने इस माहौल को फिर तड़का लगाया है, फिर एक दफा पब्लिक को जगाया है क्योंकि इनके व्यूज नहीं आ रहे, ये फिर ट्रेंडिंग में आना चाह रहे हैं कि लोग हैं। फिर मैं लोगों के ऊपर पाँव रख के मैं सुलह करके सोनिया को घर लाऊं। भाई धंधा है पर गंदा है, करना तो है एक बंदा सुख रहना हो जाए, औरत के पैसे पे पले, औरत के नाम पे व्यूज ले, वो मेहनत कैसे कर सकता है? शर्म आनी चाहिए वसीम को भी और शकूर प्रोडक्शन को भी और चाइना के खोते उर्फ लिसी बकरी को भी और डेली रूटीन वालों को भी। दूसरे के कपड़े खुद उतारते हैं, खुद पहनाते हैं, एक दूसरे की इज्जतों के साथ खेलते हैं, लोगों को हिंक देते हैं कि हम रिश्तेदारों के साथ रिश्ता करने लगे हैं, हम कैमरे के सामने कुछ और हैं, पीछे कुछ और है। आखिर ये जल्ला राई बरादरी चाहती क्या है, क्या करना चाहती है? आखिर इनकी वीडियोस में कोई फैसला क्यों नहीं होता? और सोनिया का नंगा नाच बेशर्मी सर चढ़ के बोल रही है, सोनिया जैसे छक्के पे छक्का मारे जा रही है। क्या वाकई ही सोनिया की जिंदगी में कोई दूसरा मर्द है? ऐसी औरतें जो कितने यतीम खाने भरे हुए हैं, कितने ओल्ड हाउस भरे हुए हैं, हर पाकिस्तान में दूसरा घर, एक टाइम की रोटी खाने से आवाजार है, लोगों के पास 1 रुपया नहीं है। पर अफसोस ये ओवरसीज बहनें जो सोनिया का धंधा चमका रही हैं, उनको पाकिस्तान में यतीम बच्चे नजर नहीं आते, उनको वो बुजुर्ग लोग नजर नहीं आते जिनके बच्चों ने उन्होंने घर से बेघर कर दिया है। आखिर शकूर प्रोडक्शन या चाइना के खोते का घर या वसीम का घर या ये डेली रूटीन वाली का घर या आसफ का घर, जितने भी नाम लोग गनवाओ कम है, यही क्यों नजर आते हैं? फरोजन गुड्डा ही क्यों सबकी हेल्प के लिए जाता है? क्या इनको सिर्फ ये झल्ले राई के यूट्यूबर ही नजर आते हैं या इनके पास भी हराम का पैसा है जो ऐसे हराम ज़िंदगी करने वाले लोगों पे लुटाते हैं? व्यूअर्स मैं यही कहूंगी सब कुछ सामने आ गया है क्योंकि बार बार वसीम कहता है मैं तलाक नहीं दे रहा, उसने खुला किया, उसने अगर ये गैरतमंद मर्द है, ये अपनी इज्जत बचाना चाहता है, मेरा नहीं ख्याल कि इसको एक दूसरा मिनट भी लगाना चाहिए था। आप क्या कहते हैं कि ये ड्रामा है कि हकीकत है? मैं तो हल्फन कहती हूँ ये सब ड्रामा है क्योंकि अब तो साबरा दे दी। एक औरत 3 बच्चे छोड़ के घर से फरार हुई, घर से भागी, फिर उसने नकाब पे नकाब किया, फिर केस का ड्रामा आया, हर चीज आपके सामने। और लिसी बकरी ये भी कहती है कि केस के बारे में लोग बहुत पूछते हैं तो मैं क्या जवाब दूं, जब फैसला होगा
آپ کے سامنے آ جائے گا. آپ خود سمجھدار ہیں کہ آگے ہر ایک چھوٹی موٹی ویڈیو کے لیے کنٹینٹ بنایا جاتا تھا, عدالت کے پورے ولاگ آتے تھے. اب یہ فیملی کیس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتی. سونیا نے بھی کھلے کی کوئی بات نہیں کی. اب معاملہ سارا ٹھنڈا ہوا ہے. آپ کیا کہتے ہیں ضرور جواب دیجئے گا. اور یہاں یہ بھی بتاتی جاؤں کہ صابرہ اور جاوید نے پھر ایک دفعہ اعلان کر دیا چینل چھوڑنے کا. کب یہ چینل چھوڑیں گے؟ بڑی دفعہ کہا. آج تو جاوید یعنی چائنا کے کھوتے نے, جھلے رائن کے بڈھے خسرے نے افریقہ کے سانڈ نے حد کر دی جب صابرہ نے کئی اٹھائی اور اس نے کہا کافی بہنیں کہیں گی صابرہ اب کون سا بیٹھ کے کھا رہی ہے, صابرہ ابھی بھی کام کر رہی ہے. تو خسرے وہ تو کام کر رہی ہے. تم اگر جھلے رائن کے مرد یعنی تمہاری برادری کے مرد اتنے غیرت مند ہوتے تو تمہاری عورتوں کے جیسے کپڑے اتارے گئے, تم لوگوں نے خود اتارے خود پہنائے, اس بغیرتی کا پیسہ تم لوگ کبھی نہ کھاتے. تم نے چینل چھوڑنے کا بڑی دفعہ اعلان کیا پر تم نے اس وقت نہیں چھوڑا جب 3 بچوں کی ماں کو بھگا کے لے کے گئے. اب تو معاملے سب ٹھنڈے ہو گئے. سب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ تم لوگ بغیرت ہو, ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے منہ کالے کرواتے ہو اپنی بیویوں کے اور اپنی بیویوں کی کمائی کھاتے ہو, پھر لوگوں کو آ کے چے بناتے ہو. شرم کرنی چاہیے, تھوڑی سی حیا ہونی چاہیے. ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کو بیچ کے کھا رہا ہے, ایک دوسرے کا تھمنے لگاتا ہے, پھر بات کرتے ہیں ریاکشن والوں کی. ہر دوسرا بندہ اپنے ولاگنگ پہ ریاکشن دے رہا ہے. ریاکشن والے تو اب آپ لوگوں پہ تھوک گئے ہیں, آپ لوگوں کو اتنا ڈسکس نہیں کرتے. میں آج بھی اس ٹاپک پہ ویڈیو نہ بناتی اگر وسیم اپنی غیرت رات کو آ کے نہ دکھاتا. آپ لوگ خود ہی ایک دوسرے پہ ریاکشن دیتے ہیں, پھر خود ہی آپ لوگ صلح کی سٹیمپ لگاتے ہیں, خود ہی لڑائیوں کی کیسوں کی سٹیپ لگاتے ہیں اور لوگوں کو پاگل بے وقوف بناتے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ باکس میں اظہار ضرور کیجئے گا. آج کا ریاکشن اچھا لگا ہے تو لائک کیجئے گا, بہت زیادہ اچھا لگا ہے تو سونو کی دنیا کو سبسکرائب کر لیجئے گا. سونو کی دنیا کو سبسکرائب کرنے جا رہے ہیں تو سونو کے ولاگ ایان کے ولاگ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. یہاں کہیں انسٹا آئی ڈی نظر آ رہی ہوگی, اس کو بھی آپ نے کرنا ہے فالو شالو. ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.